अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास बट एडवोकेट हाई कोर्ट हाज़िर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफ़ा कर सकती है। नाज़रीन, एक तो हम बात करेंगे कि जो हियरिंग्स हैं चेयरमैन पीटीआई या बानी पीटीआई की जो निकाह का मामला है उसके ऊपर जो है वो नोटिस जारी हुए हैं, उसकी अपीलें फ़ाइल हुई हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर। इसके अलावा हत्तके इज़्ज़त का एक नया कानून पंजाब के अंदर राइज किया गया जिसे चैलेंज कर दिया गया ऑनरेबल हाई कोर्ट के आगे, और आज उसकी भी समाअत थी। अमजद रफ़ीक साहब ऑनरेबल जस्टिस हैं, उन्होंने इसके अंदर एक किस्म का स्टे ग्रांट कर दिया है। क्या स्टे है, उसके अंदर क्या बात हुई है, वो बात करेंगे। इसके अलावा जनाब गवर्नमेंट ने सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए एक जो है वो नेशनल फायर वॉल जो है वो कर दिया, उसका मुआहिदा हुआ है। कोई जो इंटरनेट प्रोवाइडर हैं उसकी क्या तफसील है वो भी बात करेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने स्टे ग्रांट कर दिया है जो तरमीम लाई गई थी इलेक्शन एक्ट के अंदर, जिसके तहत जो है वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो है वो काम कर रहे थे, उन्होंने उसको रोक दिया है। इसके अलावा सारम बर्नी साहब हैं, एक फिलैंथ्रोपिस्ट, एक सोशल वर्कर हैं, उनको बेसिकली उनकी जो है गिरफ़्तारी हो गई है। उनकी क्या मददजात हैं उसके ऊपर बात करेंगे। तो सबसे पहले चलते हैं जनाब हत्तके इज़्ज़त का दावा। इसके अंदर जनाब बड़ा एक यकतरफ़ा सा कानून नाफिज कर दिया पंजाब गवर्नमेंट ने, जिसमें 30 लाख रुपए तक जुर्माना आयद हो सकता है। आपने कोई बात की है और उसके अंदर कोई उसने जो है वो गलत बात निकली है या उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ है जो कि किसी की इज़्ज़त को उछाला गया है, तो वो फिर आपके ऊपर 30 लाख रुपए आपको फ़ाइन हो सकता है। अब ये इसके अंदर जो एविडेंस है वो भी एप्लीकेबल नहीं है, कानून शहादत एप्लीकेबल नहीं है। बड़ी ऑब्जेक्शन की जा रही है इसके अंदर। नंबर 1 तो ये है कि पीपल्स पार्टी से बिल्कुल मुकर रही है। वो कहती है जनाब ऐसा कोई कानून हम सपोर्ट नहीं करेंगे और किसी तरह भी हम नून लीग के साथ नहीं है। लेकिन ये बिल बेसिकली बातें हैं, अंदर से ये लोग शामिल हैं। उनके गवर्नर जो हैं इसके ऊपर जो है वो उन्होंने एक किस तरह का दिया कि वो बाहर चले गए और जो कायम मुकाम गवर्नर थे उन्होंने बेसिकली उसके ऊपर कर दिया। अच्छी बात है, कोई झूठी खबर ना दे, कोई झूठा तजिया ना करे, लेकिन कानून फिर भी कहीं ना कहीं एकतरफ़ा गवर्नमेंट की फेवर में लगता है। मेरा सिर्फ एक सवाल है हुकूमत वक्त से, वो ये है कि जब आप ओपोजिशन में आएंगे और यही कानून आपके ऊपर लागू हुआ तो फिर क्या होगा। आप ठीक बात करते हैं, जो तारड़ साहब हैं जो इनके स्पोक्स पर्सन है, कि जनाब खुलेआम छोड़ दिया जाए, दुनिया के अंदर बेशुमार इस तरह के कवानीन है, अच्छी बात, लेकिन इसको कानून को आइन के ताबिया होना चाहिए था। इसको एक बैलेंस कानून होना चाहिए था। मैं कभी भी इसके हक़ में नहीं हूँ, एज ए लॉयर भी और एज ए जो है वो एंकर पर्सन भी। मैं अपने प्रोग्राम में भी इस पर बात कर चुका हूँ। तहकीक से बात जो है समझ कर कानून के मुताबिक होनी चाहिए, लेकिन कानून भी आइन के मुताबिक होना चाहिए। ये एक तरफ़ा कानून लग रहा है। इसके अंदर ऑनरेबल जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब हैं लाहौर हाई कोर्ट के अंदर, उन्होंने कहा है जनाब जितने भी को मुकदमात बनेंगे हत्तके इज़्ज़त के, उनकी आउटकम जो है मशरूत होगी। यानी ये जो रिट फाइल हुई है जिसके अंदर अभी देखा जाएगा, इसके अंदर बुनियादी तौर पर उनको जो है वो जो भी फैसले होंगे, क्या फ़ैसला इस केस के अंदर आता है, ये कानून ठहरेगा नहीं ठहरेगा, वो उससे मशरूत होंगे। अगर ये कानून नहीं ठहरता तो वो मुकदमात भी ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के ऊपर निकाह का जो है वो मामला है, इद्दत पीरियड के अंदर निकाह किया गया है, उसको ज़ाहिर है अंदर उनको सज़ा हो गई थी, उसके अंदर अब अपील फ़ाइल की गई है और 13 जून को जो खावर मानिका हैं उनको नोटिस जारी कर दी गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से। और अब इसके अंदर ज़ाहिर है वकला की टीम अपनी बहस करेगी। मुकदमात जो हैं वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड काफ़ी उसके अंदर आ रहे थे। साइफ़र केस के अंदर भी ये देखने में आया। फिर जो इलेक्शन कमीशन ने बनाया था मुकदमा एक इस्तिखासा तोशाखाना मामला, वो भी यही आया। अब 190 मिलियन पाउंड जो है उसका भी चल रहा है। आहिस्ता आहिस्ता जो है वो मेल्ट होती हुई लग रही है। यही दरकार था जो पीटीआई बानी पीटीआई ने अब इक़दाम किए हैं कि जनाब बात की जाए, पॉलिटिकल पार्टी से बात की जाए, एस्टेब्लिशमेंट से बात की जाए। सियासत का नाम ही यही है कि जब आप बैठ कर बात करते हैं, आप दो बातें मनवाते हैं, दो मान लेते हैं और सियासत आगे चलती है। उसके अंदर आप लोगों का भला करते हैं। स्ट्राइक, तोड़ फोड़, 9 मई, ये मुकदमात वैसे हैं जिनको जो है वो लोग कहीं ना कहीं उसको कंडेम करते हैं। मैंने इमरान खान साहब की बहुत बड़ी फॉलोइंग है, मैंने बड़ा उनको सपोर्ट भी किया है, लेकिन ये जो एक रिजिडनेस है मुझे इससे इख्तलाफ रहता था। बहुत शुक्र है खुदा का कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की बात मानी है
اور انہوں نے کہا جی کہ پولیٹیکل پارٹی سے ہم بات کریں گے، ہاں اس پہ شرط لگائیں، سیریس لوگوں سے بات کریں گے، ہر شخص سے آپ بات نہ کریں، وہ آپ کا ثواب دید ہے، لیکن بات کریں، بیٹھیں، آپ ملک کی ایک بڑی پولیٹیکل پارٹی ہیں، آپ کی فالوئنگ ہے، آپ کے لوگ جیتے ہیں، آپ بیٹھیں گے، ادارے کہیں گے کہ یار یہ ملک کو چلانا چاہتے ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ہم بیٹھنا نہیں ہے، بات نہیں کرنی، شکر ہے وہ چیز ختم ہوئی ہے، اب ملک کے لیے بہتری ہوگی، اور آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ انڈیکیٹر بہتر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اسٹاک ایکسچینج کے بھی، آپ کے اداروں کے بھی، انٹرنیشنل کے بھی، شرح سود میں بھی کمی آئی ہے، دیکھیں اب اس کے اندر ڈائریکٹلی یہ تو نہیں ہے گورنمنٹ کا اس کے اندر ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی اس پہ کام کر رہی ہے، وہ ساری باتیں ٹھیک ہیں، لیکن یہ ہے کہ یہ جب بیٹھ کر کرتے ہیں تو اس کے اندر ایک خوشائند انڈیکیٹر ملتا ہے، اللہ کرے یہ معاملہ بہتری کی طرف جائے۔ اچھا جناب، سوشل میڈیا کو گورنمنٹ نے بڑا کنٹرول کرنا، پھر وہی بات حد تک عزت کا قانون، گورنمنٹ کو اپنا فوکس جو ہے وہ اکانومی کے اوپر، گورننس کے اوپر، اور جو لوگوں کی عام زندگی ہے، روٹی کپڑا اور مکان کے اوپر چلانا چاہیے۔ گورنمنٹ کے پاس یہ سنہری موقع ہے، دیکھیں آپ جب مہنگائی کم کر دیں گے، آپ کہتے ہیں پی ٹی آئی کو ووٹ پڑے، بالکل پڑے، انہوں نے آسان گھر اسکیم دی، انہوں نے صحت کارڈ دیا، ان کی غلطیاں بھی بے شمار ہیں، لیکن انہوں نے عام شخص کو جو ہے وہ فائدہ ڈائریکٹلی پہنچایا، کسی کا ہارٹ کا آپریشن ہوا ہے، کسی نے گھر لون پہ لے لیا ہے، رینٹ سے اس کی جان چھوٹ گئی ہے، تو وہ لوگ تو ہمیشہ پی ٹی آئی کے ساتھ رہیں گے، آپ نے سمپل کاپی پیسٹ کرنا ہے۔ اگر آپ اس طرح کے، وہی عمران خان صاحب بھی یہ لگے رہے، انہوں نے میجر اپنی جو توجہ تھی اس طرف لگائی کہ نواز شریف کو لٹکا دیں، شہباز شریف کو لٹکا دیں، مریم نواز کو لٹکا دیں، ان کے بیچارے جو سعد رفیق ہے، وہ بھائی وہ زہیں کے پلے بڑھے ہیں، انہوں نے پھر بائی راجن ہے، آپ نے عام لوگوں کی زندگی کے اندر جو ڈفرینس لایا ہے، لوگ اس چیز کا ووٹ آپ کو دیتے، تو پی ٹی آئی کی جو غلطی ہیں وہ مت دہرائیں، حد تک عزت کا دعویٰ، فائر وال آپ کر رہے ہیں، اس سے کیا ہوگا، یہ بیسیکلی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے نیشنل فائر وال لگائی ہے کہ سوشل میڈیا سے اکاؤنٹ کو کنٹرول کر لیا جائے گا، اس کا ایک کافی زیادہ جو ہے اس کے اندر اخراجات آتے ہیں، جو نیٹ پرووائڈنگ کمپنی ہے، انٹرنیٹ پرووائڈ کر رہی ہے، اس سے گورنمنٹ کا معاہدہ ہوا ہے، کچھ وہ پے کریں گے اور کچھ کمپنیز پے کریں گے، اس لیے وہ عام شخص کا اکاؤنٹ، وہ شاید یوٹیوب کا ہو یا فیس بک کا ہو یا دوسرے ہوں، اس کو کنٹرول کر لیں گے۔ آپ منہ بند کریں، آپ کنٹرول نہ کریں، آپ ایک عام شخص کو کہ آپ کے روٹی جو ہے اس کو سستا کی ہے، آپ کی انشورنس کو سستا کیا ہے، آپ کی ہیلتھ کو سستا کیا ہے، آپ کی جو فیسلٹیز ہیں ان کو سستا کیا، آپ کو جو ہے وہ رینٹ سے آپ کی جان چھڑائی ہے، تو خود ہی یہ فائر وال وغیرہ یہ پالیسیز کو اتنی بہتر نہیں ہوتی، لیکن بہرحال شاید گورنمنٹ کا اس کے اندر کچھ جسٹیفائی بھی نظر آتی ہے، کیونکہ کچھ لوگ اس طرح کا ٹرینڈ چلاتے ہیں جو اینٹی گورنمنٹ نہیں ہوتا، اینٹی کنٹری ہوتا ہے، اینٹی جو ہے وہ آپ کی فوج ہوتا ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ فوج ہمارے ملک کی ہے یار، کام کر رہی ہے، اس کے اندر کچھ اشخاص ہر ڈپارٹمنٹ کے اندر اچھے برے ہو سکتے ہیں، اس سے آپ جو ہے لتاڑنا نہ شروع کر دیں اور اس کے اندر بہتری کے لیے کام کریں، اور جو گورنمنٹ ہے اس کو بھی چاہیے کہ عام شخص کی حالت زار بدلنے کے لیے کوشش کریں۔ اگلی جناب بات یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹریبیونل کا ایک آرڈیننس کے ذریعے، آپ کو پتہ ہے انہوں نے ایک قانون نکالا تھا کہ جناب الیکشن ٹریبیونل کے اندر لوگ کون کون مقرر ہو سکتے ہیں، تو انہوں نے ٹریبیونلز کو ہیئرنگ کے لیے منع کر دیا، اسٹے گرانٹ کر دیا ہے، انہوں نے کہا جب تک یہ فیصلہ نہیں ہو جاتا کوئی ٹریبیونل نہیں بیٹھے گا، لیکن اس کو جلدی ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر اتنا معاملہ لٹکا رہا تو پھر تو شاید اسمبلی اپنا ٹینیور پورا کر دے۔ اس کے علاوہ جناب خبر یہ ہے کہ ہمارے ایک فیلنتھروپسٹ ہیں سالم بڑنی صاحب، ان کی آج بیل ریجیکٹ ہو گئی ہے، ان کی اریسٹ ہو گئی ہے، ایف آئی اے نے اریسٹ کر لیا ہے، اور کراچی کے اندر ان کے اوپر کیس ہے کہ انہوں نے بچوں کو جو ہے انٹرنیشنلی فروخت کیا ہے۔ پھر میری وہی بات جو ہے کام سے گزارش ہے کہ جناب وہ کام کریں جس سے یتیم بچوں کے جو اخراجات ہیں ان کی ڈسٹربنس نہ ہو۔ ایک ادارے کو فنڈ کون کرے گا؟ سچائی ہے بالکل کریں، جتنی آپ کوشش سے ان کو اریسٹ کر رہے ہیں اتنی کوشش سے اگر وہ بے گناہ نکلیں ان کو آزاد کریں، تاکہ جو یتیم بچے اسکول وغیرہ چل رہے ہیں ان کے اوپر اثر نہ پڑے۔ این جی اوز ریپوٹیشن کی بنیاد پہ چلتی ہیں۔ امید ہے ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نئے ویلاگ میں حاضر خدمت ہوں گے۔ اللہ حافظ۔